सर फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से भी बहुत तनकीद हुई, हुकूमत ने बात की, ईसीपी ने बात की। आपके ख्याल में जो आप लोगों ने चैलेंज किया है शो कॉज नोटिस को, डू यू थिंक कि ये इसके ऊपर भी आप पे ये इल्ज़ाम लगेगा कि आप एक दफ़े फिर डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करें, क्योंकि बहुत इल्ज़ाम लगा सर ये आप पे? हरगिज़ नहीं। पहले तो मैं इस्लाह कर दूं, ये फॉरेन फंडिंग केस नहीं है, ये प्रोहिबिटेड फंड्स का केस है और इसको खुद इलेक्शन कमीशन इसकी वजाहत कर चुके हैं, नंबर 1। नंबर 2, हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने अपने मैंडेट से तजावुज किया। नंबर 3, हम समझते हैं कि तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसने शफाफ तरीके से अपने अकाउंट्स को मेंटेन किया, अपने डोनर्स का उन्होंने नाम, पता, सारा कुछ सामने रखा। सवाल ये है कि ये जो कानून की एप्लीकेशन है उस पर इम्तियाजी सलूक नहीं बरता जा सकता, सिर्फ तहरीक इंसाफ को निशाना नहीं बनाया जा सकता। आपको मुस्लिम लीग नून को देखना है, पीपल्स पार्टी को देखना है, जेयूआई को देखना है, इनकी फंडिंग कहाँ से आई है, इनकी सोर्सेज क्या है, वो भी बताए ना। हमने तो अपना पूरा जो कहते हैं ना अपना हिसाब, अपने अकाउंट्स वॉल्यूम्स दर वॉल्यूम्स हमने इलेक्शन कमीशन को पेश कर दी। किसी जमात ने इतना अपने ऑडिटेड अकाउंट्स इस जानदारी से पेश नहीं किए होंगे जो तहरीक इंसाफ ने किए हैं। हम अपना दिफा कानूनी तरीके से, सियासी तरीके से करने की सलाहियत रखते हैं और इंशाल्लाह करेंगे। शाहज़ाब सर ये बताइएगा कि आजकल बहुत गुफ्तगू हो रही है, क़यास राई है, आप जैसे उसको समझें, कि इस केस में ख़तरा ये है कि इमरान खान साहब को भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा अगर कोई केस सुप्रीम कोर्ट ने सुनना शुरू कर दिया 621F का। क्या पार्टी को ये खदशा है? और वो जो बात हो रही है कि आप भी अब PMLN के साथ मिल जाएं और इस कानून को, इस कॉन्स्टिट्यूशनल तब्दीली कर दें। ये पहली बात तो ये है, ये कुछ लोगों की ख्वाहिश जरूर हो सकती है लेकिन इंशाल्लाह ऐसा होगा नहीं। इमरान खान साहब इस वक्त एक वाहिद लीडर हैं जो कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, जिनकी जमात की पजीराई चारों सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में है। ये एक वाहिद शख्सियत हैं जिनकी इज्जत न सिर्फ पाकिस्तान में है, बैरून मुल्क जो ओवरसीज पाकिस्तानियों में है और दीगर मुस्लिम ममालिक में है। वो उनकी एक पर्सनैलिटी है, उनका अपना एक करिश्मा है, लोग उनको अट्रैक्ट करते हैं। ही इज द बिगेस्ट क्राउड पुलर इन द कंट्री टुडे और उन्होंने एक वफाकी पार्टी जो है उसको उसकी बुनियाद रखी है और वो अब एक तनावर दरख्त के तौर पर वो सामने आ चुकी है। कौम को इमरान खान जैसे दयानतदार लीडर की जरूरत है, ये कौम की जरूरत है। ये जो लोग हैं, ये जो बोने हैं, ये जो हाइफ है इमरान खान से, ये मुख्तलिफुल ख्याल लोग जो जमा हो गए हैं, जिनका नजरिया नहीं मिलता, जिनकी सोच नहीं मिलती, जिनका फलसफा नहीं मिलता, सिर्फ इमरान खान के खौफ में जमा हो गए हैं, उनकी ख्वाहिश हो सकती है। इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम उनके साथ है और ऐसी हर अटेम्प्ट का मुकाबला करेगी और कोर्ट नाकाम करेंगे इंशाल्लाह। सर ये तो आप सियासी वजूहात बता रहे हैं ना सर, इससे कोर्ट के अंदर अगर ये केस चला गया तो ये तो कानूनी थ्रेट फर्क होगी ना सर। नवाज शरीफ साहब भी पॉपुलर लीडर तो थे, फिर भी उनको उन्होंने डिस्क्वालीफाई कर दिया। कानूनी तौर पर भी हम समझते हैं कि इनके पास कोई ऐसा जवाज नहीं है जिसपे कि वो ऐसी हम पर कदगन लगाए। कानूनी तौर पर भी हम समझते हैं कि हमारे पास ठोस मुकदमा है और हम उसका कानूनी अंदाज में भी मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। सही। अच्छा सर, अब एक तरफ आप लोगों ने चैलेंज किया हुआ है जो 9 नशिस्तों के ऊपर अनाउंस किया है ईसीपी ने इलेक्शन को, दूसरी तरफ से ये इत्ला भी है कि इमरान खान साहब खुद लड़ेंगे ये इलेक्शंस अगर ज़रूरत पड़ी। बिग रिस्क। जी देखिए, हमने चैलेंज क्या किया है? हमने चैलेंज ये किया है कि आपने चेरी पिकिंग की है, आपने डिस्क्रिमिनेशन की है। मुस्तफी सब ने इस्तीफे दिए तो आपने कैसे सेलेक्ट कर ली? चंद लोगों को आपने सिलेक्ट कर लिया और आपने अपनी सियासी चाल चलने की कोशिश की है। हम समझते हैं कि इसके पीछे सियासी अज़ाइम है और इलेक्शन कमीशन को इनका आलाकार हरगिज नहीं बनना चाहिए था। तभी तो हमें इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी पर सवालिया निशान उठता है। हम समझते हैं, हम अदालत में गए, हमने अदालत में अपना केस पेश करेंगे और हमें उम्मीद है कि अदालत से हमें रिलीफ मिलेगी। और फर्ज कीजिए अगर कोई ऐसा वो हम पे ऐसा इलेक्शन थोपते भी हैं तो इंशाल्लाह इमरान खान ने फैसला किया है कि वो हर हल्के में खुद मैदान में अगर वो हार गए तो फिर आपके लिए कितनी बड़ी एम्बैरेसमेंट होगी?
سیاست میں نظریے کی جیت ہوتی ہے، سیاست میں بیانیے کی جیت ہوتی ہے، سیاست میں آپ نے دیکھا کہ لوگ کئی دفعہ جیت کے بھی ہار جاتے ہیں اور کئی دفعہ ہار کے بھی جیت جاتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ کا موقف جیتتا ہے کہ نہیں۔ اس وقت عمران خان کا بیانیہ جیت چکا ہے، لوگوں کے دلوں میں اتر چکا ہے، سرکاری پروپیگنڈا کے باوجود، سرکاری چینلز پر بندش اور دبغن لگانے کے باوجود، کچھ اینکرز کو دھمکانے کے باوجود سب دیکھ رہے ہیں کہ حکومتی جو ہتھ کنڈے ہیں وہ ناکام مجھے دکھائی دے رہے ہیں۔ سر، آپ نے ای سی پی کے خلاف معاف کریے گا، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف آپ لوگوں نے ریفرنس فائل کرنا تھا، وہ ہینڈ اوور کیا، پھر واپس لے لیا، اس کے بعد وہ لگتا ہے کہ جیسے آپ لوگ بات بھول گئے ہیں۔ ہیز دا پارٹی چینج اٹس مائنڈ؟ نہیں، بالکل نہیں بھولے۔ ہم نے اس کو مزید کچھ قانونی نکتے تھے جن میں کچھ معلومات تھیں جس پہ اضافہ کرنا تھا، تو ہم نے اس کو اپنی پٹیشن کو فردر اسٹرینتھن کرنے کے لیے کہا کہ ہم اس کو ریویو کرنا چاہ رہے ہیں، ہمیں اور پوائنٹس ہیں جو ہم اس پہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ پھر آپ کے سامنے ہیں جو محرم کے ایام آ گئے، عاشورہ کی چھٹیاں آ گئی، اس کے بعد انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ نہیں تو سر، اب کیا ہم ایکسپیکٹ کریں کہ آنے والے 5-6 دنوں میں وہ ریفرنس جو ہے دوبارہ فائل ہو جائے گا یا اس سے بھی زیادہ تاخیر ہو سکتی ہے؟ ہماری لیگل ٹیم اس پر کام کر رہی ہے، اور جیسے وہ اس کو مکمل کر لے گی تو آپ کے سامنے آ جائے گا۔ سر، اب تھوڑا سا ذکر اگر ہم ملتان کا بھی کر لیں، وہاں بائی الیکشن ہے، زین قریشی صاحب نے جو سیٹ ویکیٹ کی، اس کے اوپر آپ کی بیٹی اب الیکشن لڑ رہی ہیں۔ سر، بہت تنقید ہوئی، سنا ہے پارٹی میں سے بھی ہوئی، باہر سے بھی ہوئی، کہ ایک طرف آپ لوگ موروثی سیاست کے خلاف ہیں، دوسری طرف آپ ہی کی بیٹی کو ٹکٹ مل گیا۔ پہلی بات تو یہ ہے، اس کا فیصلہ کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے عوام نے کرنا ہے، کسی ایک مخصوص ٹولے نے نہیں کرنا، کسی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے فیصلہ نہیں ہونا، وہ عوام میں اپنا موقف پیش کریں گے۔ ہم نے جو زمینی حقائق ہے ان کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہمارے پاس کوئی الٹرنیٹو، بہتر الٹرنیٹو ہوتا، ہم بالکل اس کو ترجیح بھی دیتے، اہمیت بھی دیتے۔ پارٹی نے سارے زمینی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے ایک فیصلہ کیا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جہاں 51% خواتین رہتی ہیں جن کی داد رسی نہیں ہوتی، جن تک رسائی نہیں ہوتی، باہر سے لوگ دیہاتوں میں جا کے مردوں سے بیٹھ کر ووٹ لے کر اپنے فیصلے کروا لیتے ہیں، ایک خاتون، ایک پڑھی لکھی خاتون جو ایک صحافت سے بھی منسلک رہی ہیں، ان کی میجر ہے ان پالیٹکس، ان سوشیولوجی، وہ جاتی ہیں خواتین کے ایشوز سے منگل کرتی ہیں، ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں، خواتین کے ایشو کو سمجھتی ہیں اور اجاگر کرتی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کو جن مسائل سے پاکستان دو چار ہے، ہمارے ملک کی خواتین کو اس میں اہم کردار ادا کرنا ہے۔ قوم کی بیٹیوں کو بھی شانہ بشانہ چلنا ہوگا اگر ہم نے ایک جسے کہتے ہیں نا ایک بہتر معاشرہ قائم کرنا ہے۔ سر، بٹ میں پھر یہ سوال آپ سے پوچھوں گی کہ یہ سب کچھ ہو سکتا تھا، آپ ایک خاتون ورکر کو بھی ٹکٹ دیتے تو یہ جو جتنی آپ نے مجھے چیزیں گوائی ہیں وہ سب ہو سکتی۔ آئیڈیلزم، آپ بالکل بیٹھ کے ٹاک شوز پہ ایسی گفتگو کر سکتے ہیں جہاں آگے مد مقابل جو لوگ ہیں ان کو سامنے رکھ کر لوگ دیکھتے ہیں کہ مد مقابل کینڈیڈیٹ کون ہے، لوگ دیکھتے ہیں کہ برہم پلہ ہے، برابری کا مقابلہ ہو سکتا ہے کہ نہیں۔ یہ سارے حقائق ہوتے ہیں جن کو سامنے رکھ کر الیکشن لڑنا، قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنا ان حالات میں جہاں وفاقی حکومت بھی ہمارے خلاف ہو اور بہت سے الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی ہمیں وہ جسے کہتے ہیں نا لیول پلینگ فیلڈ نہ مل رہا ہو، آسان نہیں ہوتا۔ تو سر، یہ الیکشن اگر آپ کی بیٹی جیت گئی تو اس کے بعد واٹ ول شی ریزائن فرام دا سیٹ امیڈیٹلی جیسے باقی پاکستان تحریک انصاف نے نیشنل اسمبلی چھوڑ دی ہے؟ پارٹی پالیسی کو فالو کریں گے، جیسے عمران خان صاحب کی پالیسی ہوگی وہ عمران خان صاحب کی پالیسی کے تابع ہیں اور پارٹی کی پالیسی کو فالو کریں گی۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔